अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेट लॉस सीरीज़ में एक नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम एक ऐसे फल का जिक्र करते हैं, उसको साइंटिफिकली रिव्यू करते हैं और मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी आपके साथ शेयर करता हूँ। एक ऐसा फल जो कि वेट लॉस में बहुत मदद देता है, अगरचे इसकी अवेलेबिलिटी हमारे रीजन में इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी इसको ढूंढा जा सकता है सीज़न में। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ पाइन एप्पल की, जिसको गलबन उर्दू में या अरबी में अनानास कहते हैं। और ये फल मैंने यूरोप में तो खुद बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया था जब मैं यूके में पीएचडी कर रहा था। सो फॉर मल्टीपल रीजंस मैं वहाँ पे अपना वेट जो है वो मेंटेन नहीं कर सका था और मेरा वेट बढ़ गया था लैब में बहुत ज़्यादा मसरूफियात की वजह से, पढ़ाई के बोझ की वजह से। तो फिर हुआ ये कि मेरा वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया। एक स्टेज आई जब मैं परेशान हो गया कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। तो फिर मैंने कुछ लिटरेचर रिव्यू किया और मुझे ये नज़र आया कि अगर मैं पाइन एप्पल को यूज़ करूँ तो मेरा ये मसला तेज़ी से हल हो सकता है। ज़ाहिर है मैंने हल्की फुल्की एक्सरसाइज भी शुरू कर दी थी, तो साथ में मैंने जब पाइन एप्पल लेना शुरू किया तो उसके जो इफ़ेक्ट्स थे वो इंटेंसिफाई हो गए। बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मुझे मिले। मोटापे की बहुत सारी रीजंस हो सकती हैं, उसमें एक इन्फ्लेमेशन भी है, यानी हमारी जो सेलुलर लेवल पे इन्फ्लेमेशन होती है, खलियों में जो सोजिश होती है किसी भी वाइटल ऑर्गन के अंदर, जब हमारे ये अज़ा प्रॉपरली काम करना छोड़ देते हैं एजिंग की वजह से, उम्र बढ़ने के साथ, या फिर खुराक में एहतियात न करने की वजह से हमारी बॉडी के अंदर फ्री रेडिकल्स और टॉक्सिक वेस्ट जमा होना शुरू हो जाते हैं। तो उसका जो रिज़ल्ट निकलता है वो इन्फ्लेमेशन की सूरत में होता है, सोजिश की सूरत में होता है। तो पाइन एप्पल के अंदर बेसिकली एक एंजाइम है जिसको ब्रोमेलिन कहते हैं, और ये एक एंटी इन्फ्लेमेटरी का काम करता है। ये सोजिश को कम करने वाला एक बहुत ही इफ़ेक्टिव एंजाइम है। तो वो लोग जिनको इन मैकेनिज़म्स का नहीं पता कि खुराक में बेहतियाती कैसे हमारे जिस्म के अंदर इन्फ्लेमेशन या सोजिश प्रोड्यूस करती है और जिसकी वजह से फिर मोटापा होता है, तो वो मेरी पिछली वीडियोस चैनल में जाके देख सकते हैं। ये एक प्लेलिस्ट की सूरत में अवेलेबल हैं, जिसमें मैंने ये डिटेल से एक्सप्लेन किया है कि कैसे गंदम की रोटी, खाने में इस्तेमाल होने वाला ऑयल या घी, और इसके अलावा गोश्त का इस्तेमाल हमारे जिस्म में कैसे इन्फ्लेमेशन या सोजिश प्रोड्यूस करता है। और उम्र गुजरने के साथ साथ रफ्ता रफ्ता हम ये देखते हैं कि फिर हमारा वज़न बढ़ने लगता है। तो ब्रोमेलिन नामी एंजाइम एक पोटेंट, एक पावरफुल एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट है, जो कि हमारे जिस्म के खलियों की इन्फ्लेमेशन या सोजिश को कम करता है। और इंटरेस्टिंगली मुझे खुद भी ऐसे लगा कि जब मैं पाइन एप्पल के साथ अपना वेट रिड्यूस कर चुका, तो मुझे ऐसे फील होता था कि जैसे मेरी उम्र 4 से 5 साल पीछे चली गई है। आप खुद भी ये महसूस करेंगे। हो सकता है आपको ऐसे लगे जैसे आपको भरी जवानी में महसूस होता था। पेट की चर्बी कम करने में इसकी एफिकेसी एक्सीलेंट है। इस पर रिसर्च मौजूद है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये थोड़े अरसे में आपकी पेट की चर्बी को श्रिंक कर देता है। हो सकता है मेरी गुफ्तगू आपको टीवी एड्स की तरह लगे, मगर यकीन करें मैं इस फल से खुद इतना ज़्यादा इम्प्रेस हुआ हूँ इसके बायोलॉजिकल इफेक्ट से कि मैं ये कहने पे मजबूर हूँ। तो पाइन एप्पल न सिर्फ चर्बी को काटता है, वेट रिड्यूस करता है, बल्कि इसके अंदर ताकत भी मौजूद है। इसके अंदर पोटेशियम, कैल्शियम और विटामिन ए वाफिर मिकदार में मौजूद है। इसके अलावा इसके अंदर फाइबर होता है। तो ऐसे नहीं होगा कि आप जब पाइन एप्पल थेरेपी कर रहे होंगे तो आपको किसी लम्हे पे ये लगे कि हमारी बॉडी के अंदर तो बहुत ज़्यादा वीकनेस आ रही है, क्योंकि आपको वाइटामिन और मिनरल्स भी साथ में ये फराहम कर रहा होता है। इसके साथ साथ इसके अंदर फाइबर की एक बहुत बड़ी मिकदार मौजूद है, क्योंकि अक्सर जो वज़न कम करने की अप्रोचेज़ या तरीके बताए जाते हैं उसमें कुछ ऐसा होता है, कुछ ऐसी फास्टिंग वगैरह शामिल होती है, इसका ज़िक्र हम अगली वीडियोज़ में करेंगे, वो भी बहुत अहम है। लेकिन वो इतनी एक्सेसिवली फास्टिंग सजेस्ट की जाती है कि लोग घबरा जाते हैं। शुरू के चंद दिनों में तो वो भूखे रह लेते हैं, मगर आहिस्ता आहिस्ता उनको ये पता चलता है कि उसकी वजह से उनके जिस्म में इतनी वीकनेस हो रही है, तो वो डर के मारे वो रजीम छोड़ देते हैं। तो पाइन एप्पल थेरेपी में मज़ा ये है कि ये स्टमक फिलर का भी काम करता है। आपको स्टमक फुलनेस भी होगी, आपको ये नहीं लगेगा कि आप भूखे हैं बहुत ज़्यादा, आपको वाइटामिन और मिनरल्स भी मिलते रहेंगे और साथ साथ आपका वज़न भी कम होता रहेगा। तो इसके बहुत एडेड बेनिफिट्स हैं। तो चूंकि ये स्टमक फिलर है, आपके स्टमक को ये लगता है कि मैं भरा हुआ हूँ, क्योंकि स्टमक की सेटिस्फेक्शन भी बहुत ज़रूरी है। बचपन में मैंने एक कार्टून देखा था जिसमें एक शख्स की तोंद बड़ी हुई होती है और उसके नीचे एक कैप्शन लगा होता है कि पेट बड़ा बदकार है बाबा। तो वाकई बात तो ऐसी है।
ہماری اکثر بیماریاں پیٹ ہی سے اٹھتی ہیں، اور پیٹ کی چربی آج کل کے دور میں سب سے خطرناک چیز ہے۔ اب آپ جیسے 30 سال کی عمر کو کراس کرتے ہیں یہ مسائل شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہماری زندگی میں مشقت نہیں ہے۔ ہم کھاتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں، سو جاتے ہیں، چونکہ مشقت نہیں ہے، ہم کیلوریز برن نہیں کرتے، تو وہ سارا کھانا ہمارے جسم میں چربی کی شکل میں سٹور ہوتا جاتا ہے، اور بالآخر پھر ہم چربی کے پہاڑ بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یوں سمجھیے کہ آج میں نے آپ کو ویٹ لاس کی ایک قدرتی میڈیسن بتائی ہے، مگر یہ احتیاط کرنی ہے کہ آپ ایسا نہ کرنا شروع کر دیں کہ پائن ایپل جوس مارکیٹ سے لینا شروع کر دیں۔ اس کے اندر بہت زیادہ شوگر ہوتی ہے، اور وہ آپ کے موٹاپے کو ملٹیپلائی کر دے گی مزید۔ پائن ایپل کے اندر بہت سارے قیمتی اینٹی آکسیڈنٹس موجود ہوتے ہیں، یہاں پہ آپ کو نظر آ جائیں گے۔ پائن ایپل نے بڑے ڈرامائی انداز سے اپنی ایک پہچان بنائی ہے۔ اس سے آپ کے جسم کی چربی پگھلتی ہے، اور کلینکلی سپیکنگ جو آپ ڈسلیپیڈیمیاز یا کولیسٹرول کے مسائل کا شکار ہوتے ہیں، وہ اس سے بہت آسانی سے قابو میں آ جاتے ہیں۔ تو اب اس سٹیج پہ میں آپ کو وہ طریقہ کار بتاتا ہوں جس طرح میں نے پائن ایپل کو یوز کیا، کیونکہ ظاہر ہے مجھے اس کے اچھے افیکٹس نظر آئے، تو میں وہی آپ کو بھی ریکمینڈ کروں گا۔ میں صبح ناشتے میں پائن ایپل کے 4 سے 5 قتلے جو راؤنڈڈ سلائسز ہوتی ہیں وہ استعمال کرتا تھا۔ پائن ایپل کو کاٹنا بھی ٹرکی ہے، تو یہ بھی سیکھنا پڑتا ہے، اس کے لیے ایک اسپیشل کٹر بھی اویلیبل ہوتا ہے آن لائن، اور اس کے ذریعے آپ بہت آسانی سے کاٹ سکتے ہیں اسے۔ ہاں، ایک چیز میں بتاتا چلوں کہ پائن ایپل بہت زیادہ پکا ہوا نہ ہو، بہت زیادہ میٹھا نہ ہو، تو ایسی سٹیج پہ ہو کہ وہ زیادہ کچا بھی نہ ہو اور زیادہ پکا بھی نہ ہو، اس کے ایفیکٹس زیادہ ہوتے ہیں۔ تو میرے 3 سے 4 گھنٹے بڑے آسانی سے گزر جاتے۔ اس کے بعد جب مجھے بھوک لگتی تو میں 4 سے 5 سلائسز مزید کھا لیتا ہوں، دوبارہ سے میرا اسٹامک فل ہو جاتا، مجھے ایک سینس آف فلنس محسوس ہوتی، میرا معدہ مجھے خالی محسوس نہیں ہوتا تھا۔ تو یہ ایک سیٹسفیکشن اس میں رہتی ہے کہ آپ کو جو زیادہ ہنگر کریمپس وغیرہ ہوتے ہیں وہ فیل نہیں ہوتے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب مجھے بیچ میں کبھی کبھی بھوک تنگ کرتی تو میں نٹس وغیرہ استعمال کر لیتا، چند دانے بادام کے ہو گئے یا اخروٹ کے ہو گئے، یا اس کے علاوہ جب مجھے بھوک لگنے لگتی تو میں کیوکمبرز کھا لیتا، کھیرے وغیرہ میں کھا لیتا، سیلڈ وغیرہ۔ میں شام تک اسی ڈائٹ پہ رہتا جو میں نے آپ کو بتائی ہے۔ رات کے کھانے میں پروٹین لیتا، ایک پتلی سی روٹی، یا جس کو وہاں پہ یورپ میں اس کو ٹیکو بولتے ہیں۔ ٹیکو میں ایک پتلا سا نان ہوتا ہے جس کے اندر گوشت ریپ ہوا ہوا ہوتا، تو میں مٹن کا ٹیکو استعمال کرتا تھا، اور وہ مجھے کافی ہوتا تھا۔ مزے کی بات یہ ہے کہ جیسے جیسے آپ ویٹ لاس جرنی میں آگے بڑھتے ہیں، جیسے جیسے آپ کا کھانا کم ہوتا جاتا ہے، آپ کی جو اسٹامک سائز ہے، آپ کے معدے کی جو سائز ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ معدہ ایک بہت ہی الاسٹک آرگن ہے، اس کو آپ جتنا کھانا دیں گے یہ فٹ بال ٹیوب کی طرح پھولتا جائے گا، بڑا ہوتا جائے گا۔ اگر آپ کم کھانا کھائیں گے تو یہ شرنک ہو جائے گا، چھوٹا ہو جائے گا، اور خوراک جب معدے کی دیواروں کو ٹچ کرتی ہے تب آپ کو سینس آف فلنس ہوتی ہے۔ تو اس لیے وہ لوگ جن کی توند نہیں ہوتی، جن کے پیٹ چھوٹے ہوتے ہیں، وہ کم کھانا کھا کے بھی سیٹسفائی ہو جاتے ہیں۔ تو یہ روٹین اپنانے سے آپ کے معدے کی سائز جو ہے وہ بھی کم ہونا شروع ہو جائے گی، اور اکثر جو پیٹ کی چربی ہوتی ہے وہ اس لیے بھی زیادہ نظر آتی ہے کیونکہ آپ کا جو اسٹامک ہے وہ ہر وقت پھولا ہوا ہوتا ہے، اس کو بھرنے کے لیے آپ کو 4 5 روٹیاں کھانی پڑ جاتی ہیں، اور دن بھر اسی روٹین میں رہنا پڑتا ہے۔ تو جب آپ کا معدہ، آپ کا پیٹ اتنا بھرا ہوا ہوگا، ظاہر ہے چربی کے ساتھ مل کے وہ اور بھی زیادہ بڑا لگے گا۔ اور بسیار خوری، زیادہ کھانے کے اور بھی بہت زیادہ نقصانات ہیں، کیونکہ آپ کو وسرل فیٹ شروع ہو جاتا ہے۔ تو نہ صرف آپ کی پیٹ کی سکن کے اوپر چربی ہوتی ہے، بلکہ آپ کے پیٹ کے اندر بھی چربی ہوتی ہے۔ تو آپ کو عمر بڑھنے کے ساتھ بہت زیادہ احتیاط سے کام لینا ہے، کہ ایسا نہ ہو کہ پوری باڈی میں آپ چربی اتنی زیادہ بڑھا بیٹھیں کہ پھر اس کو کم کرنا مشکل ہو جائے۔ ایک بار آپ کے لیے ریپیٹ کروں گا، اگر پائن ایپل تھراپی کے دوران آپ کو یہ لگے کہ آپ کو سٹل بھوک لگتی ہے تو آپ سیلڈز وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے گندم کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے بہت زیادہ گوشت کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے اپنے معدے کو فاسٹ فوڈ سے دور رکھنا ہے، کولڈ ڈرنک سے دور رکھنا ہے۔ اگر آپ کو بہت زیادہ پیاس لگے تو آپ لائم واٹر استعمال کر سکتے ہیں، پانی کے اندر آپ لیمو نچوڑ کے گرمیوں میں پی سکتے ہیں، اور لائم یا لیمو کا ویسے بھی ویٹ لاس میں ایک رول ہے، اس سے مزید آپ کا وزن کم ہوگا۔ تو آپ کی باڈی کے جو خوبصورت کٹس ہیں، نقوش ہیں، وہ واپس اپنے فریم میں آ جائیں گے۔
वो आपकी जो एक एप्पल शेप या पेयर शेप बॉडी थी वो दोबारा से नॉर्मल हो जाएगी, आप अपने नेचुरल ढांचे की तरफ वापस लौट आएंगे। आई थिंक इट इज़ सफिशिएंट फॉर टुडे। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और अच्छे टॉपिक के साथ। फी अमानिल्लाह।